बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पूरी आल पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे चिल्ला कशी के हवाले से। चिल्ला कशी क्या होती है, इसकी कितनी इकसाम हैं और चिल्ले के दौरान क्या मनाजिर नज़र आते हैं और चिल्ला किस मकसद के लिए किया जाता है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको इस पे तमाम मुकम्मल अमूर पे रोशनी मिले। व्यूअर्स, चिल्ला मखसूस अमल और इबादत और पढ़ाई होती है जो कि मखसूस अयाम के लिए की जाती है। ये 3 दिन, 5 दिन, 7 दिन, 11 दिन, 13 दिन, 19 दिन, 21 दिन या मैक्सिमम 40 दिन तक का होता है। बेसिकली वर्ड जो चिल्ला है वो 40 से निकला है और ये 40 दिन तक इबादत करना होता है, मखसूस पढ़ाई की जाती है। कुछ लोग इसे मखसूस मखलूक़ात को बुलाने के लिए करते हैं, जैसे जिन्नात के लिए, मोक्कलात के लिए, तस्खीर कायनात के लिए और तस्खीर हमजाद के लिए। चिल्ले के 2 अमल होते हैं, बेसिकली 2 तरह के अमलियात होते हैं। एक होता है तस्खीर के लिए जो कि जायज़ नहीं, और एक होता है तौकीर के लिए जो कि जायज़ है। तस्खीर का मतलब होता है वियर्स ज़बरदस्ती काबू करना, और इसमें बहुत खौफनाक मनाजिर देखने में मिलते हैं। ज़बरदस्ती जिन्नात को बुलाना और उनसे अपने मकासद को ज़बरदस्ती हासिल करवाना। इसमें जो लोगों की नीयत ख़राब होती है, इसीलिए वो तस्खीर की तरफ जाते हैं। दूसरा है तौकीर, जो कि जायज़ है। ये वो अमल है जो कि सूफ़ी दरवेश और औलिया कराम करते थे, और इसमें जो हाज़रात होती हैं वो अल्लाह की रज़ामंदी से होती हैं। पाक साफ़ दिल के लोग ये वाली इबादत और अमल करते हैं, जिनका दिल शीशे की तरह साफ़ होता है। अल्लाह का नूर होता है उसमें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का हुब होता है, नूर होता है, अहले बैत अलैहिस्सलाम का हुब होता है, करबला के शोधा की मार्फत होती है, तमाम आइमा कराम की मार्फत और नूर होता है। और इस तरह का अमल और जो 40 दिन का चिल्ला होता है उसकी बहुत अहमियत होती है, और उससे आपके इल्म में इजाफ़ा होता है, आपके अल्लाह की कुर्बत मिलती है, आपको नबी अलैहिस्सलाम की कुर्बत मिलती है, आपको बहुत सारे फ़ायदे हासिल होते हैं, आपका दिल रोशन होता है, दिमाग मुनव्वर होता है, जो चिल्ला तौकीर के गर्ज से किया जाता है। अब हम आपको बताएंगे कि ये कितने दिनों का होता है। चिल्ला लफ्ज़ 40 से है, और एक आमिल एक कमरे में अंधेरे में चिराग की रोशनी में तन्हा इबादत करता है। 40 अय्याम की इबादत होती है जिसमें वो सिर्फ दाल, चना, लोबिया, जैतून का तेल, नमक और जौ की रोटी से रोज़ा रख कर 40 दिन तक इबादत में मशगूल रहता है, और किसी ख़ास मकसद के लिए इबादत की जाए उसे चिल्ला कशी कहते हैं। पुराने वक्तों में सूफ़ी दरवेश और अहले बैत इस्लाम ने चिल्ला कशी फरमाई है, अल्लाह की कुर्बत के लिए, अल्लाह के राज जानने के लिए, इल्म को बढ़ाने के लिए और कायनात के असरार व रमूज़ जानने के लिए। बेसिकली जब चिल्ला कोई भी आमिल करते हैं तो वो जंगलों में, गारों में, पहाड़ों में करते हैं। इसके लिए तन्हाई ज़रूरी होती है। चिल्ला कशी घर पर नहीं की जाती, कोई ऐसी जगह होनी चाहिए कि जो कि दूर हो, जहाँ पे हुब्बे दुनिया आपको याद ना आए और दुनियादार आपके पास ना हो। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने खुरासान की पहाड़ियों में 6 साल इबादत फरमाई थी और चिल्ला कशी की थी। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने 40 दिन एतकाफ़ फरमाया और चिल्ला कशी की, और इसी तरह चिल्ले में मुरीद के ऊपर इरफान, इल्हाम और इल्म के दरवाज़े खुलते हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने फरमाया कि जब मैंने चिल्ला कशी की तो मुझे अल्लाह के हुक्म से हज़रत दाता गंज बख्श हज़रत अली हजवेरी ने 40 बरस के अलूम 40 दिन में तय करवा दिए। सुभान अल्लाह। तो ये फ़ायदा होता है व्यूअर्स चिल्ला कशी का। और वैसे भी हदीस के मुताबिक उलमा अम्बिया अलैहिस्सलाम के वारिसीन हैं, तो जिनके पास इल्म होता है उनकी कदर व मंजिलत दुनिया में बहुत ज़्यादा होती है। आलिम की मोहब्बत जो है और आलिम की सोहबत, वो 1000 बरस की इबादत अता कर देती है। मुर्शिद की एक नज़र करम से बहुत फैज़ मिलता है। बग़ैर मुकम्मल इल्म के कभी भी चिल्ले को मत ट्राई करें। आम लोग जब चिल्ला कशी करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा खौफनाक और भयानक मंज़र नज़र आते हैं, क्योंकि जिनके सर पे किसी मुर्शिद का हाथ नहीं होता।
ایک اور حدیث ہے کہ تم کو جو فتح ملتی ہے اور روزی دی جاتی ہے وہ بزرگوں اور فقیروں کے وسیلے سے ملتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اب آپ جان سکتے ہیں کہ جو بزرگ ہیں، جو فقیر ہیں، ان کا کتنا بڑا مرتبہ ہوتا ہے کہ ان کے وسیلے سے اس دنیا میں لوگوں تک روزی پہنچائی جاتی ہے۔ ویئرز، جو لوگ چلہ غلط مقاصد کے لیے کرتے ہیں، زبردستی دوسروں کو قابو کرنے کے لیے کرتے ہیں اور تسخیر کرنا چاہتے ہیں، وہ جب چلہ سٹارٹ کرتے ہیں تو پہلے 7 سے 11 دن ان کے صحیح گزرتے ہیں، اور چلے کے دوران ان کی دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، پسینہ آتا ہے، کندھوں پر بوجھ محسوس ہوتا ہے۔ 11 دن سے جنات کی ایکٹیویٹی شروع ہو جاتی ہے، جیسے کہ لائٹ جلنا اور سائے نظر آنا، کھڑکھڑاہٹ ہونا، جگنو نظر آنا۔ 20ویں اور 21ویں دن تک جب چلہ جاتا ہے تو اس کے بعد خوفناک مناظر نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور عامل چونکہ تنہائی میں بیٹھا ہوتا ہے تو بہت سارے لوگ جو کہ حصار کے کڑے میں بیٹھے ہوتے ہیں، وہ اگر ان مناظر کو دیکھ کے حصار سے نکل جائیں تو سارا چلہ جو ہے وہ الٹا پڑ جاتا ہے یا وہ تباہی کی طرف لے جاتا ہے۔ 21ویں دن کے بعد برے مناظر دکھائے جاتے ہیں، شیطانی مناظر بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ سب مناظر جنات دکھاتے ہیں، ڈرانے کے لیے، بھگانے کے لیے۔ بلی کے رونے کی آواز، بچے کے رونے کی آواز، جنازے کے مناظر، ماں باپ، بہن بھائی کے قتل ہونے کا یا موت کے عکس دکھائے جاتے ہیں، بھائی بہن کا ایکسیڈنٹ دکھایا جاتا ہے، اور خوفناک قسم کے مناظر جو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، وہ یہ زبردستی اور تسخیر کے چلے میں عامل کو دکھائے جاتے ہیں۔ لیکن جو لوگ شیطانی مقاصد کے لیے چلہ کر رہے ہوتے ہیں، وہ ان پر لگے رہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ 40 دن تک کرنے کے بعد وہ کسی نہ کسی جن کو یا کسی بڑے موکل کو قابو میں لے لیں۔ اور جب چلے کے آخری 10 دن سٹارٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ 31 سے لے کے 40 تک کے دن، تو وہ انتہائی خطرناک ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ یہی چلہ کشی توقیر کے لیے کریں گے، علم کے لیے کریں گے، صاف پاک نیت سے کریں گے، تو پھر آپ کو بہت خوبصورت مناظر دکھائے جائیں گے، آپ کی اولیاء کرام سے ملاقات بھی ہوگی، ائمہ کرام سے ملاقات ہوگی، اور آپ کو علم اور عرفان کی بہت بڑی منازل طے کروائی جائیں گی۔ چلہ کشی اولیاء کرام کا سب سے آخری ٹول ہوتا تھا علم کو بیش بہا طریقے سے حاصل کرنے کے لیے۔ نمک، مرچ، جو کی روٹی سے روزے رکھے جاتے تھے، 3 دن کا چلہ، 7 دن کا، 11 دن کا، 13 دن کا، 21 دن کا یا 40 دن کا چلہ کیا جاتا تھا۔ دوران چلہ کشی جو ہے، آپ نے دنیا سے اجتناب کرنا ہے، یہ صرف حب خدا کے لیے کریں، اور کیونکہ دنیا جو ہے وہ حب خدا کا اپوزٹ ہے۔ دنیا کے مال و اغراض کی اولیاء اللہ کے ہاں کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ اللہ کے حصول کے لیے چلہ کشی کی جا سکتی ہے۔ نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے لیے، اہل بیت اسلام کی محبت کے لیے، مولا علی علیہ السلام کی محبت کے لیے آپ چلہ کشی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو شوق ہے تو کسی بہت بڑے اور اچھے عالم کی سرپرستی میں، اپنے رہنما کی سرپرستی میں چلہ کشی کریں۔ یہ دنیاوی فرائض سے ہو کر یہ عمل کیا جاتا ہے۔ آپ کو ینگ ایج میں چلہ کشی سے اجتناب کرنا چاہیے۔ کوشش کریں کہ 40 سال کے بعد آپ اگر کوئی چلہ کشی کی طرف جانا چاہیں تو جائیں، جب آپ باقی فرائض اپنے ادا کر چکے ہوں اور آپ کے پاس بہت وقت ہو۔ اور ہمیشہ چلہ جب بھی کریں تو اب عبادت، ریاضت کے لیے، توقیر کے لیے، عزت کے لیے، اللہ کی معرفت کے لیے، اور اہل بیت علیہ السلام اور ائمہ کرام، انبیاء کرام کی معرفت اور ان کی رضامندی سے ہمیشہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ علم میں اضافہ فرمائے اور علم کی منزلوں کو طے کرنا ہمارے لیے آسان کرے۔ آپ سب کا ویڈیوز دیکھنے کا بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔